जमीयत उलमा हिंद ने सर पर कफन बांध कर मैदान अमल में आई है। दुश्मनों की गद्दारी से वो तहरीक कामयाब न हो सकी, वरना मुल्क का नक्शा कुछ और होता। पूरे मुल्क में मुसलमानों के हुकूक की हिफाजत के लिए हम वक्त तैयार रहते। ये इख्तिलाफ तो ख़त्म नहीं होगा, इख्तिलाफ बुरी चीज़ भी नहीं है। मैं एमएलए बनना चाहूँ, मैं बनूंगा। अस्सलामु अलैकुम मुहतरम हाज़रीन, मैं आपका होस्ट हाफिज़ मोहम्मद सालेह। आज के इस पॉडकास्ट में हमारे गेस्ट हैं हज़रत मुफ्ती मौलाना मोहम्मद इफ्तिखार साहब कासमी दामत बरकातुहुमुल आली, जो कि प्रिंसिपल हैं जामिया अल इस्लामिया तालीमुल कुरान और प्रेसिडेंट हैं जमीयत उलमाए कर्नाटक के। हज़रत के ऐसे औसाफ हैं, एक तो एक इल्म की प्यास को अल्लाह तबारक व तआला के सदक़े से बुझा रहे हैं, साथ ही साथ हज़रत का फ्यूज़ सोशली और पॉलिटिकली भी इम्पैक्ट कर रहा है। आइए आज हम हज़रत से इस्तिफ़ादा करें। हज़रत, मेरा आपसे पहला सवाल ये है कि आप जमीयत उलमा के प्रेसिडेंट हैं। मैं जानना चाहता हूँ कि जमीयत उलमा कर्नाटक क्या है और जमीयत उलमा हिंद क्या है, इसका तारुफ क्या है। इससे ये कि जो जानते हैं उनके इश्कालात भी दूर हो जाएंगे और जो नहीं जानते उनको भी मालूम हो जाएगा कि जमीयत उलमा क्या है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं जमीयत उलमा कर्नाटक की सदारत की ज़िम्मेदारी मेरे कंधों पर रखी गई है। ये जमात मुल्क की आज़ादी से पहले 1919 में बाकायदा कायम हुई, वरना इसकी खिदमत तो और पहले से है। 1803 से मुल्क की आज़ादी के लिए जिद्दोजहद करने वाले जमीयत उलमा हिंद के अकाबिरीन का एक सिलसिला है। और मुल्क की आज़ादी से पहले 1919 में हमारे अकाबिरीन ने महसूस किया कि अब इन खिदमात को एक प्लेटफार्म के साथ जोड़ दिया जाए, लिहाजा जमीयत उलमा हिंद नाम मुंतखब करके इन खिदमात को उनसे जोड़ा गया। तो अव्वलीन तरजीह मुल्क की आज़ादी से पहले जमीयत उलमा हिंद की मुल्क को आज़ाद कराना था, और जमीयत उलमा हिंद ने मुल्क को आज़ाद कराने में जो रोल अदा किया है वो तारीख़ का एक सुनहरा बाब है, और मुल्क की मौजूदा हुकूमत भी उसे तस्लीम करती है। मुल्क आज़ाद हुआ अल्हम्दुलिल्लाह, और मुल्क की आज़ादी के साथ साथ एक सानिहा पेश आया कि ये पार्टीशन भी हुआ, जिसके नतीजे में यहाँ फितना, फसाद, दुश्मनी, अदावत, फ़िरका परस्ती, ये सारी चीज़ें पैदा हुई और पनपने लगीं। तो मुल्क की आज़ादी के बाद जमीयत उलमा हिंद ने इस मुल्क में रहने वाले मुसलमानों के हुकूक की लड़ाई को अपना अव्वलीन फरीज़ा बनाया। यहाँ के मुसलमानों की हिफाजत, उनके हुकूक की हिफाजत और उनके माआबिद और शायर की हिफाजत और अदल व इंसाफ की बका और मुल्क का दस्तूर जमहूरी बनने में जमीयत उलमा हिंद ने नुमाया रोल अदा किया। और दस्तूर जमहूरी बनने के बाद उस दस्तूर के मुताबिक मुल्क को चलाने के लिए और जहाँ कहीं कमी कमज़ोरी हुई मैदान अमल में आकर के उसके रुख को ठीक करने का काम किया। इसके अलावा मुल्क में आसमानी हो या ज़मीनी मसाइब हो या कहीं फ़िरका वाराना फसादात किए गए हों, तो जमीयत उलमा हिंद ने सर पर कफन बांध कर मैदान अमल में आई है और लुटे हुए लोगों की ढार्स बनाई है, दोबारा उन्हें मामूल के मुताबिक ज़िंदगी लाने में उनका ताउन किया है। और जहाँ मायूसी देखी है, जमीयत उलमा हिंद ने मुल्क के मुसलमानों में हौसला देने का काम किया है।
یہ جمعیت علماء ہند کا قیام ہے، اس کا پس منظر ہے اور خدمات ہیں۔ اور آج بھی جمعیت علماء ہند کے موجودہ صدر حضرت مولانا سید محمود اسعد مدنی صاحب دامت برکاتہم ملک کی ممتاز شخصیتوں میں ہے اور عالمی شخصیت ہے۔ پوری دنیا کے منتخب 50 افراد میں حضرت مولانا سید محمود اسعد مدنی صاحب دامت برکاتہم کا نام نامی اس میں گرامی شامل ہے۔ ملک میں آپ کی آواز ایک باوزن آواز ہے اور حکومت سے آنکھ میں آنکھ ملا کر کے بات کرنے کا حوصلہ ہمارے صدر محترم کے اندر پایا جاتا ہے۔ قائدانہ تمام اوصاف ان کے اندر موجود ہیں۔ پورے ملک میں جمعیت کو متحد رکھ کر کے لے کر کے چلنے میں وہ کامیاب ہیں۔ حضرت آپ نے کہا تھا کہ بہت سارے علماء اس میں شامل ہیں، تو ان علماء میں سے سب سے زیادہ اہم رول کس نے نبھایا اور کون اس جمعیت علماء کی نیو رکھے اور اس کا ایک پایہ تخت رکھے جس سے کہ آج اس کے فیوزات اور برکات پھیلے ہوئے ہیں؟ ہمارے اکابرین کی ایک لمبی فہرست ہے، آپ اگر نام لینا چاہیں گے تو بہت فہرست طویل ہو جائے گی۔ شیخ الہند حضرت مولانا محمود حسن دیوبندی رحمہ اللہ جو استاذ الاساتذہ تھے، وہ اس کے بانیین میں ہیں، جنہوں نے ملک کی آزادی میں ریشمی رومال تحریک چلائی تھی اور دشمنوں کی غداری سے وہ تحریک کامیاب نہ ہو سکی، ورنہ ملک کا نقشہ کچھ اور ہوتا۔ حضرت آپ کے شاگرد رشید حضرت مولانا سید حسین احمد مدنی رحمہ اللہ، حضرت مولانا حفظ الرحمن صاحب سیوہاروی رحمہ اللہ، ایسے بے شمار فدائے ملت حضرت مولانا سید اسعد مدنی رحمہ اللہ، حضرت مولانا قاری سید محمد عثمان صاحب رحمہ اللہ، یہ وہ ہمارے اکابرین ہیں۔ اور اس سے پیچھے آپ جائیں گے تو 1803 سے لے کر کے 1900 تک کے ہمارے اکابرین ایک زرین سلسلہ، سونے کی زنجیر کی کڑیوں کی طرح جڑے ہوئے۔ یہ سب وہ اکابرین ہیں جنہوں نے ملک کے لیے اپنی قربانیاں پیش کی ہیں، اور جب ملک آزاد ہوا، آزاد ہونے سے پہلے جمعیت علماء کی بنا رکھی اور آج تک اکابرین اس سے وابستہ ہیں، اس کی سرپرستی فرما رہے اور پورے ملک میں مسلمانوں کے حقوق کی حفاظت کے لیے ہمہ وقت تیار رہتے ہیں۔ آپ نے جتنے بھی علماء کے نام لیے ہیں یہ تمام نارتھ سے واسطہ رکھتے ہیں۔ میرا سوال ہے کہ ساؤتھ میں کوئی فاؤنڈر ہے جو جمعیت کا کام کیے ہیں؟ جی، ساؤتھ چونکہ جب ملک آزاد ہو رہا تھا تو پایہ تخت دلی تھا اور ساری سرگرمیاں وہیں ہوا کرتی تھیں، اور مسلمانوں کا مرکز دارالعلوم دیوبند وہاں تھا، دعوت و تبلیغ کا مرکز وہاں موجود ہے، تو سرگرمیاں وہاں ہونے کی وجہ سے یہ تحریک جو ہے وہیں سے اٹھی اور عروج پر پہنچی اور وہاں کے لوگ اس سے منسلک ہوتے رہے۔ ساؤتھ میں یہ تحریک بتدریج دھیرے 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 پہنچی ہے، اور یہاں بھی جمعیت کے استحکام کے لیے، قیام کے لیے ساؤتھ میں، چاہے وہ تمل ناڈو ہو، چاہے وہ کرناٹک ہو، چاہے وہ کیرلا ہو، آندھرا تلنگانہ ہو، ان سب میں جمعیت کے قیام اور استحکام کے لیے بہت ساروں کی محنتیں ہیں۔ حضرت مولانا اقبال احمد صاحب رحمہ اللہ، آپ جو ہے ویلور کے قریب سنکے کری کے رہنے والے ہیں، ان کی خدمات ہیں ساؤتھ میں، اور یہاں کرناٹک میں حضرت مولانا مفتی قربان صاحب گزرے ہیں، اور بھی بہت سا، حضرت مولانا غلام صدیق سیٹھ صاحب ہیں، حضرت مولانا یحییٰ صاحب ہیں، جنہوں نے لال مسجد میں بیٹھ کر کے جمعیت کا اور دین کی خدمات، لال مسجد کو بنیاد اور مرکز بنا کر کے، حافظ غلام صدیق سیٹھ صاحب، حضرت مولانا یحییٰ صاحب، یہ سارے ہمارے اکابرین ہیں جنہوں نے خدمات انجام دی ہیں۔ اور آندھرا میں حافظ پیر شبیر صاحب
جنہوں نے جمعیت کو وہاں مضبوط کیا ہے، قیام بخشا ہے. تو یہ ساؤتھ میں جو ہے الحمدللہ بعد میں جماعت قائم ہوئی، اور اب جو ہے ایک مضبوط پلیٹ فارم ہے ساؤتھ بھی. ماشاء اللہ. حضرت میرا دوسرا سوال ہے کہ فاؤنڈر بننے کے لیے جمعیت علماء ہند کیا کیا کوالٹیز دیکھتی ہے؟ مثال کے طور پر اگر سی ای او ہے کمپنی کا تو اس کے لیے چند سکلز اور کوالٹیز ہوتے ہیں، اور دنیاوی جو پلیٹ فارمز ہوتے ہیں، جو ٹرسٹ ہوتے ہیں، آرگنائزیشن ہوتے ہیں، ان کے الگ الگ سکلز ہوتے ہیں. میرا سوال ہے کہ دینی جو جمعیت علماء ہند ہے، جمعیت علماء کرناٹک ہے، اس کو پریسیڈنٹ بننے کے لیے اس کے اندر کیا کیا کوالٹیز ہونے چاہیے، کیا کیا خصوصیات ہونے چاہیے جو وہ قابل بن سکے اور قیادت کر سکے؟ دیکھیے، جمعیت علماء ہند بھی ایک دستوری جماعت ہے. اس کا ایک دستور ہے، اس کا ایک کانسٹیٹیوشن ہے، جس کے تحت یہ نیچے سے اوپر تک جماعت قائم ہوتی ہے. تو یہ اس کا نام جمعیت علماء ہند ہے. باقی اس میں علماء جو غیر عالم ہیں وہ بھی اس میں اہم عہدوں پر آ سکتے ہیں. دستور کے مطابق اس کے جو صدر ہوں گے، چاہے وہ نیشنل صدر ہوں، چاہے اسٹیٹ کے ہوں یا ڈسٹرکٹ کے ہوں، اس کے لیے ہے کہ وہ عالم ہوں. باقی وہ ایک عہدہ چھوڑ کر کے سیکریٹری ہو، جنرل سیکریٹری ہو، یا خازن ہو، یا کوئی اور عہدہ ہو، ان سب میں غیر عالم بھی اس عہدے پر آ سکتے ہیں. اب عہدے پر آنے کے لیے ایک تو جو ہے دستوری اعتبار سے نیچے سے اس کو بنیادی ممبر بننا ہوگا، پھر مقامی یونٹ میں کام کرنا ہوگا، اور مقامی یونٹ میں اس کے جذبات دیکھے جائیں گے، اس کے کام کو دیکھا جائے گا، پھر وہ ڈسٹرکٹ میں آئے گا، پھر وہ اسٹیٹ میں آئے گا، پھر وہ رکن بنے گا، رکن سے پھر وہ آگے جائے گا. اصل میں کام کی دھن ہو، کام کی لگن ہو، درد ملت کا اس کے اندر پایا جاتا ہو، قربانی کا مزاج ہو، وہ نیک اور دیندار ہو، اور لوگوں سے تعلق رکھنے والا ہو، یہ سب چیزیں ہوتی ہیں. اور میدان میں جو کام کرنے والا ہوگا وہ خود بخود آگے بڑھتا چلا جائے گا، لوگ بڑھاتے چلے جائیں گے. کام بنیاد. حضرت کام کے سلسلے میں کیا ہے؟ چند مختصر کام آپ گنوا دیں کہ جو ہائی لائٹڈ ہیں کہ یہ کام جمعیت علماء کرتی ہے. جمعیت علماء ہند کے اغراض و مقاصد جو ہے وہ پرنٹ ہے، اور ان اغراض و مقاصد کے تحت میں یہ کام کرتی ہے. سب سے پہلے جو ہے مسلمانوں کے حقوق کی حفاظت ہے، ان کے اوقاف کی حفاظت ہے، ان کے شعائر کی حفاظت ہے، اور جو ہے مسلمانوں کی تعلیمی پسماندگی دور کرنا ہے، خط غربت سے ان کو اوپر لانا ہے، یتیم بیوہ ضرورت مند ان کی کفالت ہے. یہ سارے کام، اور ہنگامی حالات میں امداد اور تعاون ہے، اور ناگہانی آفات کا شکار ہونے کی صورت میں ریلیف کا کام ہے. اور نئے نئے تقاضے جو آتے ہیں ملک میں، ان تقاضوں کے مطابق جمعیت علماء ہند یہ واحد جماعت ہے جو پرابلمز کا سلیوشن پیش کرتی ہے اور پریکٹیکل سلیوشن لے کے چلتی ہے. مثال کے طور پر دینی مدارس میں دنیاوی تعلیم لازم کرنے کی بات جب اٹھی تو جمعیت علماء ہند نے جمعیت اوپن اسکول قائم کیا، NIOS سے ٹائی اپ کیا. دینی مدارس میں پڑھنے والے طلباء جن کی عمر 14 سال سے زائد ہے ان کو SSLC کے ایگزام میں داخلہ دلایا. NIOS میں ایک بچے پر 10,000 خرچ آتا ہے تو 5,000 روپے جمعیت علماء ہند اسکالرشپ دیتی ہے، اور 5,000 روپے اسٹوڈنٹ یا ان کا انسٹیٹیوشن جمع کرتا ہے. اس طریق پر گزشتہ جو ایگزام ہوا SSLC کا، اس میں کرناٹک کے 280 طلباء دینی مدارس میں پڑھنے والے حفاظ علماء، یہ 280 طلباء SSLC کا امتحان پاس کرنے میں جو ہے کامیاب ہوئے. اور آئندہ انشاءاللہ یہ تعداد بڑھتی جائے گی. 55 دینی مدارس والے کرناٹک کے اس سے منسلک ہو گئے. ملک میں بہت بڑی تعداد ہے. مسلمانوں کو چاق و چوبند رکھنے کے لیے اور ان کے اندر ان کی فٹنس مضبوط رکھنے کے لیے اور ناگہانی صورت میں ملک و ملت کی خدمت کے لیے
जमीयत उलमा हिंद ने जमीयत यूथ क्लब बनाया और भारत स्काउट से टाइप किया और टाइप करके नौजवानों के अंदर जो है एक हौसला, खुद एतमादी, कॉन्फिडेंस ये पैदा करने की कोशिश की। पूरे मुल्क में ये निज़ाम चल रहा है। तो स्कॉलरशिप का निज़ाम है, जो भी ऑफिशियल कोर्सेस करते हैं और मेरिट बेसिस पर है तो उनकी ज़रूरी अखराजात जमीयत उलमा बर्दाश्त करने तैयार है और ऑनलाइन उसका ऐलान होता है और उनके एप्लीकेशंस कबूल किए जाते हैं और उनकी मेरिट बेसिस पर उनका ताउन किया जाता है। ये सारी खिदमत। माशाअल्लाह हाज़रीन, आप देख सकते हैं कि जमीयत उलमा हिंद किस तरह उम्मत मुहम्मदिया को डिफेंस करता है दुश्मनान इस्लाम से, और वो एक सोल्जर की तरह काम कर रहा है। माशाअल्लाह हज़रत, इतने साल से चला आ रहा है, यानी आप कह रहे हैं कि आज़ादी से पहले से लेकर अब तक माशाअल्लाह चला आ रहा है। कोई इतनी बड़ी तंजीम जो चली आ रही है, वाकई एक बड़ा कारनामा अंजाम दिया गया है। तो इतने साल चलने का, सक्सेसफुल चलने का राज क्या है कि इतने साल आपको बाकायदा आफियत के साथ आप इसको आगे बढ़ाते बढ़ाते चले जा रहे हैं? इसका राज ये है कि ये दस्तूरी जमात, ये किसी फ़र्द की या किसी ख़ानदान की जमात नहीं है। इस जमात के जिस ओहदे पर जो आना चाहता है वो अपनी काबिलियत की बुनियाद पर आ सकता है। यहाँ तक कि हमारे जो मुल्क के सदर हैं हज़रत मौलाना सैयद महमूद असद मदनी साहब दामद बरकातुम इस वक्त सदर मोहतरम है। अगर कोई मुल्क में ऐसी कोई शख्सियत है जो इस ओहदे पर आना चाहती है और उसके अंदर वो क्वालिटीज़ है, वो आ सकते हैं, कोई रुकावट नहीं है। दस्तूर उसकी इजाज़त देता है। अब यहाँ सूबे में जो अभी बोझ मेरे कंधों पर है, कल को कोई और आगे आ जाएगा, अल्हम्दुलिल्लाह आ सकता है। ये किसी की जागीर नहीं है, ये दस्तूरी जमात है। दस्तूर की बुनियाद पर सारे काम अंजाम दिए जाते हैं। यहाँ अक़रीबा परवरी, रिश्तेदारी, ताल्लुकात, असर और रसूख, इन्फ्लुएंस, ये काम नहीं आता है। काम की बुनियाद पर, काबिलियत और सलाहियत की बुनियाद पर लोग आगे बढ़ते हैं। दस्तूर की रोशनी में हर एक को हक़ है। ये इसकी कामयाबी का बुनियादी राज। लिहाजा जो अहबाब इससे जुड़ते हैं उनको कोई शिकायत भी नहीं होती, भाई दस्तूरी एतबार से काम हो रहा है। तो अल्हम्दुलिल्लाह हम मरकज़ में भी हम देखते हैं कि जो है कोई डिसीशन, कोई फ़ैसला, जो वर्किंग कमेटी है, नेशनल वर्किंग कमेटी, 21 अफराद होते हैं और स्पेशल इन्वाइटीज़ उसमें जो है 10-12 होते हैं। उनकी मौजूदगी में जो डिसीशन लिए जाते हैं उसी के मुताबिक काम होता है। तन्हा कोई फ़ैसला ना लेते हैं, ना अपने फ़ैसले के मुताबिक कोई काम करते। तो दस्तूरी जमात है, दस्तूर से चलती है, ये बुनियादी चीज़ है। अगर कोई इस तंजीम में जुड़ना चाहता है, एडमिशन लेना चाहता है, तो काबिलियत के लिहाज से उसके लिए क्या क्या चाहिए? बुनियादी तौर पर वो जब मिंबर साजी होती है, इसका एक टर्म है, 2 साला टर्म। 2 साल में इसका टर्म ख़त्म हो जाता है। अभी जो मौजूदा टर्म चल रहा है, ये पहली मर्तबा इसको 3 साल का किया गया है। ये 3 साला टर्म चल रहा है। एक मर्तबा जब टर्म ख़त्म होता है तो उसके बाद ओहदे ख़त्म हो जाते हैं। उसके बाद जो है नई मिंबर साजी होती है, बुनियादी मिंबर बनना पड़ता है और बुनियादी मिंबर बनने के बाद औरों को मिंबर बनाना पड़ता है। तो औरों को मिंबर, जाहिर सी बात है, जमीयत उलमा को समझा कर किसी को मिंबर बनाएंगे। एक आदमी अगर 500 मिंबर बनाएगा तो वो ख़ुद जो है एक मुंतज़िमा, इसकी एक बॉडी है, वो 500 की बुनियाद पर वो ख़ुद एक मुंतज़िमा का मिंबर बनेगा। मुंतज़िमा में जब चला जाएगा, वहाँ काम करके दिखाएगा तो वो जो है आमिला में आ जाएगा। फिर आमिला में अगर वो काम करेगा और लोग समझेंगे कि ये बहुत कारआमद आदमी है, तो वो आमिला में किसी ओहदे पर आ जाएगा। फिर वो मरकज़ी मुंतज़िमा में जा सकता है। तो काम की बुनियाद पर आगे बढ़ने के रास्ते खुले।
تو स्टेज वाइज स्टेज इंशाअल्लाह वो बढ़ते चले बुनियादी रुकनीत से काम की बुनियाद पर आगे बढ़ते हैं, काम, कुर्बानी, लगन, अच्छा। इनकी बुनियाद पर आगे बढ़ते हैं। हज़रत मेरा और एक सवाल ये है कि अभी हमारी उम्मत बिखरी हुई है, इस बिखरी हुई को जोड़ने के लिए एक प्लेटफॉर्म पर लाने के लिए कोई हल है या नहीं, अगर है तो वो क्या है? नहीं, देखिए, ये एक प्लेटफॉर्म पर आप लाना चाहते हैं या लाने की बात करते हैं, वो मुद्दा क्या है? देखिए, इख्तिलाफ तो ख़त्म नहीं होगा, इख्तिलाफ बुरी चीज़ भी नहीं है, मुखालफत बुरी चीज़ है। अब एक मुद्दा है, एक मुद्दा क्या है? मुल्क में मुसलमान जो है अपनी शनाख्त और हैसियत को निशाना बना रहे हैं, मुसलमान को बना रहे हैं, इस्लाम की बुनियाद पर बना रहे हैं, इस्लाम और मुसलमान होने में किसी का इख्तिलाफ नहीं है। अब ये एक मुद्दा है कि भी मुसलमानों की शनाख्त को निशाना बनाया जा रहा है, इस मुद्दे पर किसी का इख्तिलाफ नहीं है, सबको एक हो जाना चाहिए। भाई, इस मुद्दे पर अगर हम काम कर रहे हैं, हम वज़ीर आला से मिलना चाहते हैं या मेमोरेंडम देना चाहते हैं, इसमें कोई भेदभाव किसी को नहीं करना चाहिए। अब इख्तिलाफ क्या है? मसलकी इख्तिलाफ है, ठीक है भाई, आपका मसलक है, आपके घर में, आपकी मस्जिद में। यहाँ मुल्क का मसला है, मिल्लत का मसला है, यहाँ भेदभाव नहीं हो। जब तक हम इस फ़र्क को नहीं समझेंगे, एक मसलकी इख्तिलाफ है, उस मसलकी इख्तिलाफ को मुल्की इख्तिलाफ में ला के खड़ा करेंगे, मिल्ली मसले में ला करके खड़ा करेंगे, भाई मैं उसके साथ मुसलमानों को निशाना बनाया जा रहा है और इसमें जो है मैं उनके साथ नहीं जुड़ूंगा इसलिए कि उनका ताल्लुक़ फ़लाँ जमात से है, तो ये इख्तिलाफ को न समझने की वजह से अलग अलग खाने में रखना पड़ेगा। जिस मसले में इख्तिलाफ है वो अपनी जगह में है, रहेगा, लेकिन जिस मसले में इत्तेफाक नहीं है उसमें एक हो जाओ। कुरान मजीद भी यही कहता है, अल्लाह तबारक व तआला फरमाते, कुल या अहलल किताब तालऊ इला कलिमतिन सवाइम बैनना व बैनकुम। भाई, ऐ तुम अहले किताब हो, कोई बात नहीं, यहूद हो, नसारा हो, कोई बात नहीं, तुम रहो यहूदियत पर, तुम रहो नसरानियत पर, लेकिन एक कलिमा है ला इलाहा इल्लल्लाह, उसमें तुम भी मुत्तफ़िक़ हो, तुम भी मुत्तफ़िक़ हो, हमारा भी वही है। तो ला इलाहा इल्लल्लाह का जब मसला आएगा हम तीनों एक हो जाएंगे, यही तो बुनियाद है। तो वैसे ही मुल्क के अंदर मुल्की मसला हो, मिल्ली मसला हो, हम सबों को एक हो जाना चाहिए, वहाँ कोई भेदभाव नहीं करना चाहिए। इस बुनियाद पर सब एक हो सकते हैं और इस फ़र्क को समझने की ज़रूरत है। माशाअल्लाह नाज़रीन, ये जवाब बड़ा ही ज़बरदस्त जवाब था। आप बड़े ठंडे दिमाग से इस जवाब को और एक बार सुने, आपको बाकायदा आपके जहनों में बड़ा ज़बरदस्त गुजरेगा। हमारे लिए इस वक्त हालात, मौजूदा हालात के मुताबिक हमारे लिए ज़रूरी है कि इस जवाब पर गौर व फिक्र कर कर इस पर अमल करना है। हज़रत, मेरा और एक सवाल ये है कि आप कह रहे हैं कि आप जंग आज़ादी से पहले से चला आ रहा है, पॉलिटिकली इन्फ्लुएंस भी आप कर रहे हैं, सोशली इन्फ्लुएंस भी आप कर रहे हैं, तो हम एक जमीयत उलमा हिंद के पॉलिटिकल एक ये क्यों नहीं है कैंडिडेट, यानी पार्टी क्यों नहीं है इसमें, MLAs MPs के लिए क्यों एक ये रुकावट अभी तक नहीं हुआ है, ताकि हमारी भी एक हुकूमत हो, हमारे भी एक गवर्नमेंट चले? देखिए, मैंने आपसे कहा था कि जमीयत एक दस्तूरी जमात है, उस दस्तूर में ये है कि ये नॉन पॉलिटिकल ऑर्गेनाइजेशन है, ये गैर सियासी जमात है, सियासत में इसका कोई रोल नहीं होता है। यही वजह है कि ये जो है आज तक कामयाबी से चल रही है। अगर इस पर कोई पॉलिटिकल लेबल लगेगा तो फिर इसकी हैसियत ख़त्म हो जाएगी। इसलिए हमारे अकाबिरीन ने शुरू ही में, हाँ, मैं इंडिविजुअल पॉलिटिकल में जा सकता हूँ, मुझे कोई रुकावट नहीं है, नहीं रोकेंगे। मैं MLA बनना चाहूँ मैं बनूँगा, हमारे
آسام کے جو حضرت مولانا بدر الدین اجمل صاحب ہیں وہ آسام کی ہماری جمعیت کے صدر ہیں اور نیشنل ورکنگ کمیٹی کے ممبر ہیں اور آسام سے الیکٹڈ ایم پی بھی ہیں، الیکٹڈ ایم پی ہیں، تو جمعیت کے صدر بھی ہیں، الیکٹڈ ایم پی بھی ہیں۔ بنگال میں حضرت مولانا صدیق اللہ چودھری صاحب ہیں، بنگال کے صدر بھی ہیں جمعیت کے اور وہاں کے الیکٹڈ ایم ایل اے اسمبلی میں نمائندگی کرتے ہیں۔ تو انڈیویجل کوئی جانا چاہے تو وہ جا سکتا ہے، جمعیت کے پلیٹ فارم سے نہیں جا سکتا ہے، یہ نان پولیٹیکل آرگنائزیشن ہے۔ وجہ کیا ہے حضرت؟ دیکھیے وجہ یہی ہے کہ اس کی کوئی بے حیثیت نہ کرے۔ آپ جانتے ہیں ایک پولیٹیکل پارٹی کی حیثیت جب ہوگی یا پولیٹیکل میں کوئی آپ آگے بڑھیں گے تو وہ نشانے کی زد پر آ جائیں گے۔ میں ایک پتے کی بات آپ کو بتاتا ہوں، دعوت و تبلیغ ہے، عالمی تحریک ہے، یہ کامیاب کیوں ہے معلوم؟ وہ 6 نمبر میں ہے۔ اچھا، یہ 6 نمبر سے باہر وہ اس کے جو فاؤنڈر بانی تھے، اللہ تعالیٰ نے ان کے ذہن میں ڈالا ان کو کھینچ کے لا کے اس سرکل میں رکھیں گے تو ان کا دائرہ ہو جائے گا، اس دائرے کے باہر یہ نہیں جا سکیں گے، یہ محفوظ رہیں گے۔ لہٰذا اس کی کامیابی کی بڑی دلیل جو ہے وہ 6 نمبر کا دائرہ ہے۔ اسی طریق پر جمعیت علماء کی کامیابی کا راز جو ہے یہ نان پولیٹیکل آرگنائزیشن ہے۔ آپ نے کہا تھا کہ جمعیت علماء ایک دستور ہے، کانسٹیٹیوشن کے حساب سے چلتا ہے، تو کانسٹیٹیوشن کس نے بنایا اور اس کی ایک وجہ کیا ہے؟ کیا اس میں ترمیم کر سکتے ہیں، بڑا اور ایکسٹرا بڑھا سکتے ہیں؟ اس کے اصول ہیں، اس کے باڈیز ہیں، اس کی جو ہے ایک اسٹیٹ منتظمہ ہے، ایک نیشنل منتظمہ ہے۔ تو نیشنل منتظمہ کو یہ پاور ہے کہ وہ دستور میں کوئی ترمیم کرنا چاہے، امینڈمنٹ کرنا چاہے، وہ جو نیشنل منتظمہ ہے اس کو پاور ہے، وہ غور و فکر کر کے کر سکتی ہے۔ دستور جو ہے حضرت مولانا محمد میاں صاحب رحمہ اللہ ایک بہت بڑے عالم گزرے ہیں ملک میں، اللہ نے جن کو قلم کا بادشاہ بنایا تھا، جنہوں نے بے شمار کتابیں لکھیں، اللہ نے غضب کا ملکہ ان کو دیا تھا۔ تو جمعیت علماء کا دستور بھی آپ نے مرتب کیا ہے، تو وہ دستور کی روشنی میں چلتا ہے۔ جیسے ابھی آپ نے دیکھا، ابھی میں نے کہا کہ اب تک 2 سالہ ٹرم چل رہا تھا، دستور سے چل رہا تھا، گزشتہ امینڈمنٹ ہوا نہیں بھئی اب 3 سال کرنا چاہیے، منتظمہ نے اس کو ترمیم کیا تو اب 3 سالہ بنا، تو اس کی گنجائش ہے، وہ بھی دستور کی روشنی میں ہوگا جو ہوگا۔ محترم حاضرین، حضرت سے میرا آج کا ایک آخری سوال یہ ہے کہ 15 اگست آ رہا ہے، تو اس اعتبار سے جمعیت علماء ہند نے آزادی کے لیے کیا ایسے کام کیے جو امپیکٹفل رہے آزادی کے اس میں، اور ایک کہانی بتائیں ایسی امپیکٹفل جس سے کہ پورے ہندوستان میں اس کا فرق پڑا ہو؟ دیکھیے 1799 میں حضرت ٹیپو سلطان شہید رحمۃ اللہ علیہ سرزمین میسور میں سری رنگ پٹن میں آپ کو میدان میں شہید کیا گیا، اور حضرت ٹیپو سلطان شہید رحمۃ اللہ علیہ جب تک باحیات تھے انگریز کو یہ جرت نہیں تھی، یہ ہمت نہیں ہوئی کہ وہ یہ کہہ سکے کہ ہندوستان ہمارا ہے۔ بہت سارے حصے پر وہ قابض تھا، باوجود اس کے ہمت نہیں تھی۔ چند لوگوں کی غداری سے، بے وفائی سے حضرت ٹیپو سلطان شہید رحمۃ اللہ علیہ شہید کر دیے گئے 1799 میں، اور آپ کی ناش پر کھڑے ہو کر کے انگریز نے جب اسے یقین ہو گیا کہ آپ رخصت ہو چکے ہیں، تب اس نے اعلان کیا کہ آج سے ہندوستان ہمارا ہے۔ لیکن اس کے باوجود بہادر شاہ ظفر ابھی موجود تھے، زندہ تھے اور دلی میں تھے۔ اس کو یہاں سے جا کر کے دلی جا کر کے وہ سب کارروائیاں کرنے میں بادشاہ سے انگریز نے یہ لکھوایا کہ خلق خدا کی، ملک بادشاہ کا،
बहादुर शाह जफर ही का मुल्क है, लेकिन हुक्म कंपनी का, ईस्ट इंडिया कंपनी का। यहाँ जो भी हुक्म चलेगा आज से बादशाह का नहीं चलेगा, बादशाह का मुल्क है, ठीक है, हुक्म चलेगा ईस्ट इंडिया कंपनी का। जब ये लिखवा लिया गया तो उस वक्त सबसे पहली शख्सियत सरखेल है उलमाए देवबंद के, हमारे अकाबिरीन में बहुत ऊंचा मकाम व मर्तबा रखने वाले हज़रत शाह अब्दुल अज़ीज़ रहमहुल्लाह 1803 में जब ये तहरीर बादशाह ने लिख दी तो हज़रत शाह अब्दुल अज़ीज़ रहमतुल्लाह अलैह ने ये फतवा दिया कि आज से ये मुल्क गैरों के हवाले हो गया, ये दारुल हर्ब है और जिहाद हम पर फ़र्ज़ है। मतलब ये कि इस मुल्क को दोबारा में लेना और लेने के लिए जिस किस्म की लड़ाई लड़ना हो लड़ना, ये हमारे लिए फ़र्ज़ है। ये फतवा जो है सबसे पहले हज़रत मौलाना शाह अब्दुल अज़ीज़ रहमहुल्लाह ने दिया और उसके बाद मुसलमानों ने अपने आप को मैदान में लाया। तारीख़ है, मैं बताना ये चाहता हूँ, मुल्क किसके पास था? मुसलमानों के पास था। बहादुर शाह जफ़र इसके मुल्क के बादशाह थे, हमारे पास था, छीना हमसे गया था, तकलीफ़ हमें हुई है, लिहाजा इस मुल्क को आज़ाद कराने का जिगर भी वही रखेगा जिससे छीना गया। यहाँ के बिरादरान वतन वो तो पहले जैसे थे, मुल्क अंग्रेज़ का होने के बाद भी वैसे ही रहे। पहले वो भाई मुगलिया दौर में रहते थे, मुग़ल बादशाहों की सल्तनत में रहते थे, अब हाकिम बदल गया, अब अंग्रेज़ हाकिम हो गया, उनकी हैसियत में कोई फ़र्क नहीं पड़ा, हमारी हैसियत में फ़र्क पड़ा। हम हाकिम थे, अब महकूम हो गए, तो जाहिर सी बात है तकलीफ़ हमें पहुंची थी, इलाज हमें करना था, मैदान में हम आए। और 1803 से लेकर के 1860 पर 7 तक मुसलमान तने तन्हा मैदान में, उलमा अकाबिरीन हमारे वो तने तन्हा मैदान में है। फिर 1867 के बाद फिर ये पॉलिसी बनी कि गैर मुसल्लह जिद्दोजहद, अब आमने सामने की लड़ाई नहीं होगी, अब लड़ाई होगी सोचो विचार की। तो फिर उसके बाद एक रुख बदला और 1880 पर 5 में इंडियन नेशनल कांग्रेस की बुनियाद पड़ी और उसके बाद जो है उनके जो लीडर थे गांधी जी, और गांधी जी को जो है जमीयत उलमा ने अपना मुश्तरका लीडर बनाया, पूरे मुल्क का दौरा कराया, उनको महात्मा का खिताब जमीयत उलमा ने दिया, करमचंद मोहनदास करमचंद गांधी, इनको महात्मा का खिताब जमीयत ने दिया। मुल्क को आज़ाद कराने के लिए सारी बिरादरियों को इकट्ठा करके जमीयत ने अपने फ़ंड से गांधी जी का मुल्क का दौरा कराया, मुश्तरका लीडर के तौर पर तारुफ कराया और गैर मुसल्लह जिद्दोजहद वहाँ से शुरू हुई। 1880 पर 5 से लेकर के 1947 तक ये एक तवील सफ़र के बाद मुल्क आज़ाद हुआ। मोहतरम हाज़रीन, इससे आज का हमारा ये पॉडकास्ट ख़त्म होता है। मैं हज़रत का बहुत ममनून और मशकूर हूँ कि हज़रत ने कीमती वक्त निकाल कर हमें दिया, और आप तमाम हज़रात से भी गुजारिश है कि आप तमाम हज़रात इस अहम सवालात के जवाबात को बड़े गौर व खौस के साथ सुनें और समझें और दूसरों को भी शेयर करें, और हमारे इस्लामिक गाइडेंस को लाइक, शेयर, फॉलो, सब्सक्राइब करें। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।